बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। दीन हनीफ के तहत आज हम हदीस पेश कर रहे हैं। सही मुस्लिम की हदीस है और जाबिर बिन इब्न अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि युबअसु कुल्लु अब्दिन अला मा माता अलैहि, युबअसु कुल्लु अब्दिन अला मा माता अलैहि, कि हर शख्स को क़यामत के दिन उसी हालत पर उठाया जाएगा जिस हालत पर वो मरता है। तो गोया कि ख़ात्मा जिस हाल में हुआ है उसी ख़ात्मे के एतबार से आखिर में क़यामत में उसको उठाया जाएगा। कि आप जानते हैं कि जब नफ़क़ा सानिया होगा, नफ़क़ा उला पर तो तमाम कायनात की हर जानदार चीज़ जो है फ़ना हो जाएगी, लेकिन नफ़क़ा सानिया दूसरा सूर जब फूंका जाएगा तो सब ज़िंदा हो जाएंगे। तो फरमाया कि दुनिया के अंदर जब इंसान मरता है तो मरने के वक्त उसकी हालत क्या है? हालत ईमान है या हालत कुफ़र है? हालत सआदत है या हालत शकावत है? किस हालत में मरा है? हालत मासियत में मरा है या हालत इबादत में मरा है? तो जिस हालत में मरा है तो क़यामत में जब वो उठेगा हशर में जमा होने के लिए तो उसी हालत में उठेगा। इससे पता चला कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो इरशाद कि इन्नमल एतबार बिल ख़वातीम, कि ख़ात्मे का एतबार है, कि इंसान का ख़ात्मा जो किस एतबार से हो रहा है उसी एतबार पर अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ उसकी कीमत लगती है। इसलिए तो उलमा इकराम फरमाते हैं कि इंसान को अपनी हालत जो है मौजूदा हालत पर नाज नहीं करना चाहिए, इसलिए कि मौजूदा हालत जो है वो मोतबर नहीं है और जो मुस्तकबिल की हालत है उसकी ख़बर नहीं है, तो लिहाजा नाज किस बात का। और जो गुज़र चुकी हालत, उस गुज़र चुकी हालत की कोई कीमत नहीं है। हाँ, हाल जो है, आज हम अपने हाल के अंदर जो है वो मशगूल हैं और हम समझते हैं हम नमाजी हैं, हम नेक हैं, हम ज़ाकिर शागिल हैं, बस हम जैसा तो कोई भी नहीं है। इसलिए हज़रत हकीमुल उम्मत मुजद्दिद मिल्लत मौलाना शफरी थानवी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हें अपनी निगाह में हर मुसलमान वली नज़र आना चाहिए, इसलिए कि आप अपनी विलायत और अपनी इबादत पर निगाह न करो, क्योंकि तुम्हारा जो हाल है हाल मोतबर नहीं है और माल यानी मुस्तकबिल की खबर नहीं है। कि आप अपने हाल में इस वक्त आप आबिद और जाहिद हैं, ये सामने वाला मुसलमान बज़ाहिर गुनहगार नज़र आता है, तो ये उसका हाल है और हाल पर कोई फ़ैसला नहीं है, वो मोतबर नहीं। मोतबर जो है वो माल है, माल और मुस्तकबिल में पता नहीं वो अल्लाह का वली बन जाए, पता नहीं अल्लाह तबारक व तआला के साथ उसका क्या मामला हो, कैसी सच्ची तौबा करके अल्लाह तबारक व तआला को वो क़ुर्ब पा जाए कि जहाँ तक आप पहुँच नहीं सके। और आप जिस हाल में हैं ये हाल पता नहीं माल में जाकर किस कैफियत में करवट बदले कि मासियत और बगावत की हालत में जा गिरे। इसलिए नाज की इजाज़त नहीं है। तभी इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार ये इबादत पर नाज से बेहतर है। इंसान इबादत पर नाज करे उससे बेहतर ये कि गुनाहगार हो लेकिन गुनाह पर शर्मिंदा होता रहे, इस्तिग़फ़ार करता रहे, वो हालत अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक बेहतर है। इसलिए जो हज़रत हकीमुल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसान को अपने हाल पर जो है वो नाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि हाल मोतबर नहीं है और माल की खबर नहीं है, तो नाज किस बात का। यही बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि क़यामत के दिन जो लोग अपनी उसी हालत पर उठाए जाएंगे जिस हालत पर मरते हैं। चाहे वो लोग जो पूरी ज़िंदगी जो है अल्लाह तबारक व तआला की याद और इबादत में लगते हैं और अपने गुनाहों पर नदामत जो है वो कायम रखते हैं, तो मरते वक्त अल्लाह तबारक व तआला उनका हाल भी अच्छा करते हैं। उनको मरते वक्त कलमा भी नसीब हो जाता है, अल्लाह की याद भी नसीब हो जाती है, इबादत की फ़िक्र भी नसीब हो जाती है। लेकिन अगर सारी ज़िंदगी जो गफलत में गुजरी तो आम कायदा यही है कि गाफिल सारी ज़िंदगी को गफलत में गुजारने वाला आखिरी लम्हात के अंदर भी जो गफलत में मारा जाता है। कितने ऐसे वाक़यात हैं जिन्होंने दुनिया के अंदर दुनियादारी में ज़िंदगी गुजारी और खुदा को कभी याद ही नहीं किया, तो मरते वक्त भी उस मरने की तकलीफ़ के वक्त भी अपनी दुनियादारी का जिक्र करते हैं, दुनियादारी की बातें करते हैं। उनको कहा भी जाए कलमा पढ़ लें, उनको कहा भी जाए यार अपने गुनाहों पर नदामत कर लें, उनको कहा भी जाए कि यार राह अल्लाह में कुछ खर्च कर दो, नहीं, वो अपनी दुनियादारी की बात करते रहते हैं। ऐसे बेशुमार वाक़यात तारीख़ के अंदर मौजूद हैं कि जो दुनियादारी के अंदर हालत सारी गुजरी गफलत में, तो मरते वक्त भी वही हालत उसमें गालिब आ गई। और ज़ाहिर है कि उसी हालत में जब मरेगा तो आखिरत में भी जो है उसी हालत पे उठाया जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके से हमारे एक दोस्त जो है वो एक हॉस्पिटल के अंदर जो है वो चैपलन है, हमारे शागिर्द भी हैं। उन्होंने बताया कि एक शख्स जो है बूढ़ा ज़ईफ़,
تو وہ بالکل اس کے بارے میں ڈاکٹرز نے بتا دیا کہ 2-3 مہینے میں اس نے دنیا سے چلا جانا ہے، انہوں نے اینالائز کر دیا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں لمحہ موت کا کون سا لکھا وہ اللہ ہی جانتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ انسان اب قرائن کے ذریعے سے ایک علم حاصل کر کے وہ جو لوگوں سے شیئر کرتا ہے، تو ڈاکٹرز نے اس کا اینالائز کر دیا کہ 2 مہینے کا مہمان ہے۔ اب اس کو جو ہے وہ چیپلن کہتے ہیں کہ میں اس کو کہتا ہوں اللہ اللہ کر لو، اللہ کے راستے میں کچھ خرچ کر لو، خدا کو یاد کر لو، کلمہ پڑھ لو، تو وہ ایک ہی بات کہتا رہتا ہے کہ میرے بچوں کا کاروبار اچھا ہو جائے، دعا کر دو میرے بچوں کا کاروبار اچھا ہو جائے، میرے بچے بڑے مفلس ہیں، بڑے، حالانکہ بچے اچھے بھلے ہیں، ملازمتیں کرتے زندگی گزار رہے ہیں، اور بچوں کو فکر بھی نہیں ہے کہ وہ بیچارہ وہاں کس حال میں پڑا ہے، اس کو جب وہ نرسنگ ہوم میں ڈال کے وہ فارغ، وہ بس ایک ہی بات کہ میرے بچے میرے بچے۔ بھائی یہی حالت ہے آج، جو بس بچے بچے کرتے گزر جاتے ہیں اور اپنے خدا کو جس نے بچے عطا کیے تھے اس کی شکر گزاری سے محروم رہتے ہیں، تو پھر بات وہی ہے کہ اللہ کے سامنے کل کو شرمندگی ہوگی۔ تبھی تو روایات میں آتا ہے، کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک خاتون جو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں غالباً خاتون ہوگی کہ جس کے 100 بچے ہوں گے، اور وہ سر منہ انحراف کبھی اسے اللہ کی یاد سے نہیں کیا ہوگا، چاہے کہ کسی بڑی عبادت کو چھوڑے، وہ کل روز قیامت میں ان لوگوں کے سامنے پیش کی جائے گی کہ جو خواتین آج دنیا کے اندر کہتے ہیں کہ جی بچہ چھوٹا ہے نماز نہیں پڑھی جاتی، بچہ چھوٹا ہے کپڑے ناپاک ہو جاتے پیشاب کر دیتا ہے، اسے نماز رہ جاتی ہے، تو چھوٹا بچہ یہ ہو، چھوٹا بچہ روزہ نہیں رکھا جاتا، چھوٹا بچہ تلاوت نہیں ہوتی، تو گویا کہ وہ ایک بچے، تو گویا کہ تو علماء فرماتے ہیں کہ آپ اللہ کی اس نعمت جو بچے کی شکل میں اللہ نے دی ہے اس کی یہ شکر گزاری کرتے ہیں کہ اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں۔ آپ کو تو دوہری اللہ کی یاد میں مصروف ہو جانا چاہیے، اسے بچے کی نعمت عطا فرما دی ہے، ورنہ جن کے پاس یہ دولت نہیں ہے ان سے پوچھو کہ ان کے کلیجے پر کیا چھریاں چلتی ہیں کہ اولاد نہیں ہے، دولت، ثروت، حکومت، طاقت سب کچھ ہے، حسن و جمال سب کچھ ہے، لیکن اولاد نہیں ہے، وہ تڑپ رہے ہیں، اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک نہیں دو تو 3-3 4-4 بچے دیے جا رہے ہیں، اور آپ کی حالت آپ کی نمازیں چھوٹنا شروع ہو گئیں۔ نہیں، یہ شکر کا حق نہیں، نعمت کے شکر کا حق یہ ہے۔ تو وہ خاتون کہ جس کے 100 بچے ہوں گے اور ایک سر منہ انحراف بھی وہ اللہ کی یاد سے غافل نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پیش کریں گے کہ اس کو دیکھو، تمہارے تو ویسے 2 بچے، اس کے 100 بچے تھے، اور یہ ایک سر منہ انحراف کبھی میری یاد سے غافل نہیں ہوئی، تو اس کا مطلب تیرا یہ عذر جو ہے یہ نفس و شیطان کا اغوا ہے، نفس و شیطان کا دھوکہ اور فریب ہے، یہ جو ہے وہ تیری واقعی کوئی مجبوری نہیں تھی۔ تو اس لیے جو ہے تو دنیا کے اندر انسان جو ہے جب اس انداز سے زندگی گزارتا ہے، ہاں اللہ کو کی یاد و تعلق کو ساتھ رکھ کر اپنے بچوں کی فکر کرتا ہے، ان کی تربیت کی فکر کرتا ہے، ان کی کسب معاش کی فکر کرتا ہے، اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت شامل حال ہوتی ہے۔ دیکھیے کتنے والدین کو دیکھا ہے، نہ نماز نہ روزہ، پر ایک ہی سبق، بچے پڑھ جائیں، بچے ڈاکٹر بن جائیں، بچے انجینئر ہو جائیں، ان بچوں کے ڈاکٹر انجینئر بننے کے وظیفے ہو رہے ہیں، ان کے تعویذ گنڈے ہو رہے ہیں، اپنی فکر ہی نہیں کہ دل اور روح کو پاک کر کے خدا سے تو جوڑ لیں، اس کے ساتھ تعلق تو قوی ہو جائے۔ نہیں، ان بچوں نے نہیں، آپ کی ایمان اور عمل صالح نے آپ کی نجات کروانی ہے، نجات کا باعث بننا ہے۔ تو اس لیے تو وہ بڑے میاں وہ بھائی ایک ہی بات کہ میرے بچوں کا کاروبار ہے، میرے بچوں کا کاروبار، میرے بچوں کا کاروبار بچوں کا اچھا ہو بھی گیا تو تجھے کیا نفع ہے؟ تو اپنے ایمان عمل صالح پہ بخشا جائے گا، اس لیے کیوں اپنا وقت ضائع کرتا ہے؟ تو اللہ اللہ کر کے وقت گزار، جبکہ وہ بچے آگے تیری خبر نہیں لیتے۔ بھائی یہی ہے کہ آخر وقت کے اندر وہی احوال طاری ہو جاتے ہیں، جو غفلت گزری تھی وہی غفلت جو ہے وہ جان لے لیتی ہے، اور اسی حال میں کل کو اٹھے گا تو غافلین کی اللہ کے یہاں کوئی قیمت نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اچھی حال پر رکھے۔ یہی وجہ کو علماء فرماتے کوئی بھی گناہ کرتے ڈرتے رہنا چاہیے کہ اسی حال میں اگر موت آ گئی تو اللہ کے ہاں گناہ گار حالت میں اٹھیں گے تو کیا اللہ کے کو منہ دکھائیں گے؟ اس لیے ہر وقت ڈرتے رہنا چاہیے، عبادت کر کے بھی ڈرتا رہے کہ پتہ نہیں قبول ہوگی کہ نہیں، خدا کی شان کی لائق تو نہیں تھی، اور گناہ کرتے ہوئے بھی ڈرتا رہے کہ بھئی یہ پکڑے گئے اور مارے گئے تو کیا نتیجہ نکلے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔